औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं सैयद काशिफ खलील आप सबको आपके डेली हॉरोस्कोप से खुशामदीद कहता हूँ। आज का डेली हॉरोस्कोप ये एरी से लेकर पाइसिस तक के लिए है। आज 2 मार्च है और हफ्ते का दिन है। आज तमाम बुर्जों के लिए जो विर्द है वो है या समीउ। अल्लाह ताला का नाम है सुनने वाला, या समीउ। 313 बार पढ़े, 786 बार पढ़े या 111 बार पढ़े, अव्वल आखिर साथ साथ दफ़ा दुरूद शरीफ के साथ। आप सबसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियोस अपडेट आपको मिलती रहे। अगर आप ज़ायचा इस्तिखारा से कोई एक सवाल का जवाब फ्री जानना चाहते हैं तो अपनी डिटेल्स जो है, नाम, वालदा का नाम, अंदाज़न उम्र या तारीख़ पैदाइश हमें व्हाट्सएप कर दें, वॉइस कर दें, टेक्स्ट कर दें, तो हम आपको एक सवाल का जवाब फ्री बता देंगे। इसके अलावा अगर आप अपने मौफिक पत्थर के मुतालिक जानना चाहते हैं कि कौन सा पत्थर आपके लिए पहनना फ़ायदेमंद है, खुशकिस्मती का बायस है, उसके लिए भी अपनी डिटेल्स हमें व्हाट्सएप में भेज दें, हम आपको इस मुतालिक भी गाइड कर देंगे। और इसके अलावा अगर आप कोई लो बनवाना चाहते हैं, जैसे लोहे मुश्तरी, लोहे शम्स, लोहे मरीख, लोहे सोहल, लोहे तारत, लोहे ज़ोहरा या 7 सितारों की लो बनवाना चाहते हैं तो हमारे नंबर्स पे व्हाट्सएप नंबर्स पे रब्ता कर सकते हैं। आगाज़ करते हैं वीडियो का। सबसे पहले एरीज़ वालों के लिए कि आज आपकी पेशा वाराना सलाहियतें और क्रिएटिव सलाहियतें, तख्लीकी सलाहियतें जो हैं वो अपने अरूज पर होंगी। आज आप जो भी फैसले करेंगे, जिस तरीके से भी अपने काम को, अपनी ज़िंदगी को गुजारने के लिए जो स्टेप्स लेंगे, उन पे आपको भरपूर कामयाबी मिलेगी और वो जो आपके फैसले होंगे वो आपके लिए अच्छे रिजल्ट लेकर आएंगे। टॉरस, बुर्ज-ए-सौर, आज किसी करीबी फ़र्द के साथ जो है वो इख्तलाफ पैदा हो सकता है, इख्तलाफ राय पैदा हो सकती है और उसकी वजह से कोई बहस मुबाहसा भी जो है आपके और उसके दरमियान में जो है वो छिड़ सकता है। बहस मुबाहसे का अंजाम जो है वो किसी लड़ाई की शक्ल अख्तियार कर सकता है। इसलिए आज के दिन आपको इख्तलाफी मामलात से गुरेज करने की ज़रूरत होगी। जेमिनी वालों के लिए कि आज आपको अपनी सेहत पे ख़ास तवज्जो देनी होगी। ज़रा सी बदपरहेज़ी से या ज़रा सी लापरवाही से आप जो है वो बीमारी या जो भी आप मामला है उसमें मसाइल पैदा हो सकते हैं। आपके लिए सेहत की ख़राबी पैदा हो सकती है। आज आपको अपनी सेहत को बहुत केयरफुली चलना होगा उस सेहत को बचाने के लिए। कैंसर, बुर्ज-ए-साहब वालों के लिए कि आज आप एक अपने जो तवक्को की हुई थी उन लोगों से कि वो शायद आपके अगेंस्ट ही चलते हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग आज के दिन जो है वो आपके हक़ में कोई ना कोई ऐसा बात करेंगे या आपके हक़ में आपको कोई फेवर देंगे जिससे आप उनकी गैर मुतवक्का तौर पे जो है आपकी मदद जो सपोर्ट पे आप हैरान होंगे। आज आपको गैर मुतवक्का तौर पे जो आपके आइडियाज़ हैं या सोच है उसके अगेंस्ट जो है वो रिजल्ट्स बहुत सारी चीज़ों में मिलेंगे। अगर आप कारोबार बिजनेस में लगे हुए हैं तो एक आप महदूद आमदनी का एनालिसिस कर रहे हैं तो आपको गैर मुतवक्का आमदनी भी आज के दिन हासिल हो सकती है। लियो, बुर्ज-ए-असद वालों के लिए ये कि आज का दिन जो है वो तरक्की का दिन है और तरक्की और कामयाबी का दिन है। आज आप अगर जॉब कर रहे हैं तो आपको प्रमोशन मिलती हुई नज़र आती है और अगर आप बिज़नेस कर रहे हैं तो बिज़नेस में कोई अच्छा पार्टनर या कोई अच्छा दोस्त या अच्छा कुछ सरमाया भी आपको हासिल हो सकता है। विर्गो वालों के लिए कि आज के दिन ऐसी तमाम सरगर्मियाँ जो आपकी ज़िंदगी में कोई तब्दीली नहीं ला सकती या ना ही आपकी ज़िंदगी में कोई तरक्की ला रही हैं, या ऐसी सरगर्मियाँ जो आपकी ज़िंदगी को बहुत ज़्यादा एक्टिव नहीं कर रही, उसको सपोर्ट नहीं कर रही, तो आपको ऐसी सरगर्मियाँ जो हैं वो छोड़नी पड़ेंगी। आज के दिन आप कोशिश करेंगे कि महदूद होकर काम करना जो है और अपने हद तक रहने काम करने में आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा। लिब्रा, दफ्तरी कामों पे आज के दिन जो है वो आपको बहुत तवज्जो देनी होगी। आप कोई भी अपने मामलात कर रहे हैं उसमें आप जो है वो अपने डीलिंग कर रहे हैं किसी के साथ तो एक केयरफुली करें। पैसे की डीलिंग है, मामलात की डीलिंग है तो आपको केयरफुली जो है अपने डील करना होगा। अगर ज़रा सी कोई गलती जो है आज जो है वो आपकी कारकर्दगी को ख़राब कर सकती है। स्कॉर्पियंस, आज तबीयत में कोई घबराहट के आसार हो सकते हैं पैदा,
طبیعت میں تھوڑی سی بے چینی ہو سکتی ہے۔ آج کے دن جو ہے وہ آپ چونکہ کچھ عرصے سے جن مسائل کا شکار تھے ان کا کوئی پازیٹیو رزلٹ نہ ملنے کی وجہ سے آج کے دن جو ہے طبیعت پہ تھوڑی سی مایوسی اور تھوڑی سی جو ہے وہ نیگیٹیوٹی جو ہے وہ طاری ہو سکتی ہے۔ اس لیے آپ کو آج کے دن جو ہے ان چیزوں سے بچنے کی ضرورت ہوگی، اور موڈ کو بہتر کرنے کے لیے آپ کو جو ہے تھوڑی سی آؤٹنگ کی بھی ضرورت ہوگی، اور اپنے جو مسائل ہیں ان پہ پریشان ہونے کے بجائے ان کا سلوشن ڈھونڈنے کی طرف کوشش کریں گے تو آپ ذہنی طور پہ اپنے آپ کو بہتر محسوس کریں گے۔ سیکریٹریس والوں کے لیے یہ ہے کہ آج آپ کی طبیعت میں ٹھہراؤ رہے گا، آج آپ کی طبیعت میں مستقل مزاجی رہے گی۔ آپ اپنے ٹارگٹس کو حاصل کرنے کے لیے مستقل مزاجی سے کوشش کریں گے۔ اگر آپ کو فوری طور پہ بھی رزلٹ نہیں مل رہا ہوگا، لیکن آپ اپنی محنت اور اپنی کوشش جو ہے وہ بھرپور طور پہ جاری رکھیں گے، اور آخرکار جو ہے وہ اپنے مقاصد کو آج حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ کیپریکارن، آج بہت سارے ایسے کام جن میں انویسٹمنٹ کی ضرورت ہے، بہت سارے ایسے کام جن پہ پیسے کی ضرورت ہے، بہت سارے ایسے کام، بہت سارے ایسے خرچے جو بزنس کے خرچے ہیں، یا آپ نے کو بال کی خریداری کرنی ہے، سامان لینا ہے، وہ جو رکے ہوئے تھے بہت عرصے سے، آج یہ سارے جو خراجات ہیں وہ اس کے لیے ایک معقول سرمایہ جو آپ کو درکار تھا وہ آج آپ کو ملتا ہوا نظر آتا ہے، جس سے آپ اپنے بزنس کی جو ایک جو سرکل ہے اس کو چلانے میں کامیاب ہوں گے۔ ایکیوریس والوں کے لیے یہ ہے کہ آج کے دن جو ہے آپ کی جو ہے سفر کے معاملات بہتر ہوتے نظر آتے ہیں۔ اگر آپ ملک سے باہر، شہر سے باہر سفر کے لیے جانا چاہتے ہیں تو آج کے دن اگر کوئی رکاوٹ ہے آپ کے سفر میں تو وہ آج دور ہوتی ہوئی نظر آتی ہے۔ جو لوگ بیرون ملک سیٹل ہیں، اگر آپ کو اپنے کاغذات کی تکمیل کے لیے مشکلات کا سامنا ہے، یا امیگریشن اور پاسپورٹ یا ویزا کے معاملات میں مشکلات کا سامنا ہے، تو آج کے دن آپ کو جو ہے وہ اپنے معاملات و مسائل کا کوئی نہ کوئی بہتر حل جو ہے وہ ملتا ہوا نظر آئے گا۔ پائسس والوں کے لیے یہ کہ آج کے دن جو ہے وہ آپ کو لین دین کے معاملات میں بہت احتیاط کی ضرورت ہے، خاص طور پہ کسی کو قرض دیتے ہوئے یا قرض لیتے ہوئے یا کوئی نیا ایگریمنٹ کرتے ہوئے آپ جو ہے وہ احتیاط کی ضرورت ہے۔ خاص طور پر روپے پیسے کی اگر ٹرانزیکشن آج آپ کرتے ہیں تو آپ سوچ سمجھ کے کریں، کسی قسم کے کسی فراڈ یا کسی قسم کے جو ہے وہ نقصان کا شکار بھی ہو سکتے ہیں، اس لیے آج آپ کو جو بھی ڈیل کرنی ہے احتیاط سے کرنی ہوگی۔ پائسس والوں کے لیے آج کا دن اس لحاظ سے بہتر ہے کہ کچھ پرانے دوستوں کا، پرانے ساتھیوں کا ساتھ مل سکتا ہے۔ آج جو ہے وہ آپ کو اچھے دوستوں سے اچھے مشورے ملنے کا امکان ہے۔ یہ مختصر سا جائزہ تھا آج کے حوالے سے۔ آج کے دن آپ کا کیسا رہے گا تو 12 برجوں کے لیے، اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ اگر آپ مزید کسی قسم کی کنسلٹنسی چاہتے ہیں تو ہمارے نمبرز جو سکرین پہ دیے گئے اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔